खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली पाक सुंदर नाम में मेरी तरफ से, मेरी अहलिया की तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम और खूबसूरत वक़्त आपको बहुत बहुत मुबारक हो, जो खुदा ने अपनी इबादत के लिए, अपनी सना के लिए, अपनी हजूरी के लिए हमें दिया है। आज यकीनन हम बरकत के साथ मामूर होंगे और खुदा का रूह कुद्दस हमारी ज़िंदगी के अंदर अजीब और जलाली काम करे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आइए किताब मुक़द्दस की रहनुमाई को हासिल करते हुए ज़बूर 150 की तलावत के साथ इस इबादत का हम आगाज़ करेंगे। कलाम मुक़द्दस में यूं रकम है, खुदावन की हमद करो, तुम खुदा के मक़दस में उसकी हमद करो, उसकी कुदरत के फलक पर उसकी हमद करो, उसकी कुदरत के कामों के सबब से उसकी हमद करो, उसकी बड़ी अजमत के मुताबिक उसकी हमद करो, नरसिंगे की आवाज के साथ उसकी हमद करो, बरबत और सितार पर उसकी हमद करो, तफ बजाते और नाचते हुए उसकी हमद करो, तारधार साजों और बांसुरी के साथ उसकी हमद करो, बुलंद आवाज झांझ के साथ उसकी हमद करो, जोर से झंझनाती झांझ के साथ उसकी हमद करो, हर मतनफस खुदावन की हमद करे, खुदावन की हमद करो। किताब मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत ठहरे। आमीन। आइए अपने आंखों को बंद करेंगे और आज इस वक्त खुदा की हजूरी के अंदर अपने आप को खाली करेंगे, अपनी सोचों को, ख्यालों को, एहसासात को, जज्बात को हम खुदावंद के कंट्रोल में देंगे और रूह कुद्दस की मामूरी को हासिल करेंगे, पाक रूह की मामूरी को हासिल करेंगे, खुदावंद को पुकारना शुरू करेंगे और खुदावंद के हजूर हम दस्ते दुआ बुलंद करेंगे। हालेलुया। आसमानों के खुदावंद, लश्करों के रब, तू जो करूबियों पर राज करता है, आसमान की मखलूकात तेरी है, जमीन की मखलूकात तेरी है और खुदावंद हर चीज पर तू कादिर है। तूने सब कुछ अपने मुट्ठी में किया है खुदावंद, अपने हाथ में किया पाक खुदा, और हम सभी तेरे हाथ की कारागरियां खुदावंद। जिंदा आसमानी खुदा, इस बड़े फजल के लिए जो तूने हमारी जिंदगी के अंदर दिया है, तेरा शुक्र अदा करते हैं। इस इबादत का आगाज खुदावंद यीशु मसीह के कादिर जलाली फाते नाम से खुदावंद इस इबादत का आगाज करते हैं। तुझे रूह कुद्दस की मामूरी को, तेरे कलाम को चाहते और मांग लेते हैं। आज खुदावंद तू हमें बड़ी बरकत के साथ नवाज, तेरा रूह कुद्दस हमें गाइड करे और खुदावंद अपने कलाम को नाज़िल फरमा खुदावंद, और जरूरत के मुताबिक खुदावंद तू कलाम को नाज़िल कर, ताकि हम बरकत हासिल करें और हमारी जिंदगियों के अंदर तेरा जलाल जाहिर हो। जितने हमारे साथ मिलकर तेरी वर्शिप करें, इस इबादत के अंदर शरीक हो खुदावंद, उन तमाम पर अभी से तेरे पाक रूह की मामूरी को, हजूरी को, तेरे जलाल को, तेरी कुदरत को चाहता हूँ खुदावंद। तेरी खादमा के लिए जिंदा आसमानी खुदा तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। जब खुदावंद तेरी बेटी तेरी वर्शिप करती है, तो जिंदा आसमानी खुदा हम सभी बरकत को रिसीव करे और तेरे नाम को जलाल मिल सके। मसीहा के कादिर जलाली और फाते नाम से मांगते और सभी को छुपा लेते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। हम खुदावंद के हुजूर शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। खुदा ने हम सबको जमा किया है ताकि हम खुदा की बंदगी और उसकी सताइश कर सके और खुदावंद के नाम को जलाल देके मेरा खुदा के हुजूर मैं शुक्रगुजारी करता हूँ और खुदावंद के हुजूर इस बात के लिए शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा ने जो मुझे जीवन साथी दिया है और बड़ा खूबसूरत जीवन साथी दिया है, और मैं खुदावंद के शुक्रगुजारी करता हूँ। और खुदा ने अपनी बंदी को, अपनी बेटी को तमाम बरकत के साथ नवाजा है और वर्शिप का तोड़ा दिया है, दुआ का तोड़ा दिया है और खिदमत गुजारी का तोड़ा दिया है, और इसी तरह दूसरों के साथ इन तोड़ों को शेयर कर रहे हैं और बांट रहे हैं और खुदावंद के नाम को जलाल दे रहे हैं। तो आज मैं आपसे पूछना चाहूँगा कौन सा गीत है जो खुदा की तारीफ भी आप गाना चाहते हैं? मसीहा के जिंदा अजीम जलाली नाम में आप सबको की सलामती हो। और मैं इसके साथ ही पास्टर साहब की भी शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने इतना ज़्यादा मुझे अप्रिशिएट किया। ये खुदावंद का बड़ा फजल है और ये खुदावंद की सारी हम
ब्लेसिंग्स है हमारे ऊपर Praise God. जो खुदा हमें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है. इसमें Yes. हमारी कोई लियाकत नहीं है. ये सारा काम हमारा खुदावंद यीशु मसीह का है. Amen. और इसके साथ साथ मैं आज वर्शिप करूंगी और गीत गाऊंगी. पंजाबी का गीत है, खाली हाथ लमकांदे जाना, कुछ नहीं रहना कोल, उच्चा बोल ना बोल बंदिया, उच्चा बोल ना बोल. Amen. बेशक हमने एक दिन खाली जाना है, सिर्फ हमारे साथ हमारे अमाल जाने हैं. और खुदा का बंदा कहता है कि खाली हाथ लमकांदे जाना, कुछ नहीं रहना कोल. इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने आप को परफेक्ट करें और खुदावन के लिए खुदावन को अपना आप दे दें, ताकि हम उसके जलाल, उसके इरफान, उसके कलाम में हम बढ़ते जाएं. आमीन. उसके नाम को जलाल. ये हकीकत है कि हमारी जिंदगी जो इस दुनिया के अंदर है, सरजमीन पर है, ये आर्जी तौर पर है. और ये खैमा का घर पता नहीं कब उखड़ा जाएगा, लेकिन ये खुदा की मर्जी है. और लेकिन हमें हर वक्त खुदावन में तैयार रहना है, बेदार रहना है, मजबूत रहना है. और इस दुनिया से कब हम वापस चले जाएं, इस दुनिया से कब हम रुखसत हो जाएं, कुछ इल्म नहीं है. खुदा ने बड़े इंसान के लिए हुक्म सादर किया. जब खुदा ने आदम को बनाया तो अपने हाथों से बनाया, मट्टी को लिया और मट्टी से आदम को बनाया. जब आदम को बनाया तो उसके नथनों के अंदर जिंदगी का दम फूंका. जब जिंदगी का दम फूंका तो इससे बढ़कर जब हम आगे मुताला करते हैं कलाम मुकद्दस का, जब आदम ने गुनाह किया उसको सजा दी गई. वही आदम जो खुदा ने अपने हाथों से बनाया और फिर कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, उसके लिए मददगार बनाया. लेकिन जब दोनों ने अदन के अंदर गुनाह किया, गुनाह करने के सबब से फिर जब सजा उनको देगी तो कहा गया, ए आदम तू खाक है और खाक में दोबारा लौट जाएगा. तो आज हम जब निगाह करते हैं, हमारी जिंदगी, हमारा बदन जो इस दुनिया के अंदर मौजूद है, हमारा बदन खाकी है, लेकिन हमारा आसमानी खुदावन जब हम उसमें होते हैं, उसके लहू के अंदर, उसके कलाम के अंदर अपने आप को छुपा लेते हैं, ये बदन खाकी जो है, ये खुदावन अपनी कुदरत के वसीला से इसको आसमानी बना लेता है. खुद हमारी रूह को आसमानी बना लेता है. हमारे बदन के अंदर खुदा अपनी पावर को उड़ेलता है और खुदा जो अपने जलाल को जाहिर करता है. गो ये बदन खाकी है, लेकिन हम खाकी नहीं है, हमारा बदन खाकी है. और हम कलाम मुकद्दस के मुताबिक हमने खाक में जाना है, क्योंकि लिखा है कि तू खाक है और खाक में दोबारा लौट जाएगा. लेकिन खुदावन के हजूर जो ईमान रखते हैं खाकी नहीं है, बल्कि आसमानी बुलावे के अंदर शरीक है. और खुदा ने उनको आसमानी बुलावे के अंदर बुलाया है और वो आसमानी है. आमीन. आइए वर्शिप करेंगे खुदा की खादमा के साथ मिलकर, और ये बड़ा खूबसूरत जो गीत है, हम मिलकर खुदा की सताइश करेंगे, खुदा उनके नाम को चलाएंगे. प्रेज गॉड. हालेलुया. यस. प्रेज गॉड. खाली हाथ लमकाते जाना, कुछ नहीं रहना को, उच्चा बोलना बोल बंदिया, उच्चा बोलना बोल. खाली हाथ लमकाते जाना, कुछ नहीं रहना को, उच्चा बोलना बोल बंदिया, उच्चा बोलना बोल.
प्रेज गॉड। बड़ा खूबसूरत गीत खुदा की खादमा ने गाया है। यकीनन कई बार इंसान अपने ख्यालात का इजहार करता है, अपनी दौलत पर, अपने माल पर, अपने मकान पर, अपनी गाड़ियों पर, बहुत सारी चीज़ों पर फख्र करता है। लेकिन याद रखें, इंसान जो फख्र करता है, ये उसका फख्र जो है ये किसी काम का नहीं, बेफ़ायदा है। हमारी हर चीज़ के अंदर खुदा मौजूद है, उसकी मौजूदगी चीज़ों के अंदर है, हर चीज़ के अंदर मौजूद है। दौलत के अंदर, घर के अंदर, मान लो दौलत के अंदर उसकी जो उसकी मौजूदगी है और उसकी बदौलत हमें सारी बरकत हमें हासिल होती है। लेकिन कई बार इंसान अपने गरूर के अंदर आकर, अपनी दौलत के नशे के अंदर आकर बड़े बड़े बोल बोलता है और कहता है कि मैंने अपनी ताकत से ये सब कुछ किया है, मैंने अपनी लियाकत से सब कुछ किया है, मैंने अक्ल से सब कुछ किया है। लेकिन याद रखें, हमारी अक्लें नाकस हैं, हमारा बदन नाकस है, हम कुछ नहीं कर सकते और हमारी काविशें जो है किसी काम की नहीं है, बेफायदा हैं। लेकिन खुदा का ही ये फजल है, खुदा की ही ये मेहरबानी है जो हमें तमाम अपनी बरकत के साथ नवाजता है और खुदावन हर चीज़ के अंदर मौजूद होता है और खुदा की कुदरत है जिसकी बदौलत हम शेर होते हैं, हम ब्लेसफुल होते हैं, दौलतमंद होते हैं, हम जब वो अमीर होते हैं और खुदा के हजूर ये सारी ब्लेसिंग उसी से सादर होती है। याद रखें, हमारी इसमें कोई लियाकत नहीं है। कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है कि अगर खुदा ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत क्या है, अबस है। इसलिए ज़रूरत है अपने खुदावन के अंदर मसरूर रहें और खुदावन में बढ़ते रहें और खुदा की कुदरत के अंदर, खुदा की मामूरी के अंदर रहकर हमें हर वक्त, हर लम्हा गुजारना है। और हमारी ज़िंदगी है क्या? हमारी ज़िंदगी कुछ नहीं है। हमारी ज़िंदगी एक फूल की तरह है जो अभी नजर आया और अभी गायब हो गया, अभी मुरझा गया। इस तरह हमारी ज़िंदगी है और हमारी ज़िंदगी कुछ भी नहीं है। इसलिए अपने आप को हमेशा हमें उसके खुदावन के खौफ के अंदर, अपने खुदा के खौफ के अंदर अपनी ज़िंदगी को गुजारना है और किसी चीज़ पर फख्र नहीं करना। पौलुस रसूल फरमाता है कि मैं ऐसा ना हो कि मैं किसी चीज़ पर, किसी और चीज़ पर फख्र करूं सिवाय यीशु मसीह की सलीब के। हमें सिर्फ अगर फख्र करना है तो खुदावन पर, अपने मसीहा पर, अपने खुदावन पर हमें फख्र करना है क्योंकि वो इस लायक है। स्वयं अपनी आंखों को बंद करेंगे, दुआ करेंगे। कलाम मुकद्दस की रहनुमाई के लिए हम खुदा की खादमा के साथ मिलकर दुआ करेंगे। अपनी आंखों को बंद करेंगे, दुआ करेंगे। मेहरबान जिंदा आसमानी खुदा, लश्करों की रब, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा हमने खूब तेरी प्रस्तुश, तेरी वर्शिप की। खुदा अब अच्छा वक्त है कि हम तेरे जिंदा मुकद्दस कलाम को तेरे खादम के वसीला से सीख सकें। खुदा अपने खादिम को छू ले और ब्लेस कर, सर से तलवे तक। खुदावन अपने बंदा को खुदा तू ब्लेस कर, ताकि आज जब तेरे कलाम को बयान करें तो तमाम देखने वाली जिंदगियां खुदावन तब्दील हो पा खुदा, और खुदावन उन जिंदगियों के अंदर काम होना शुरू हो जाए पा खुदावन। उन जिंदगियों के बंधन जुए टूटे खुले यीशु मसीह के नाम से, और तेरे कुदरत वाले हाथ को मांगते और चाहते हैं तू करम कर, फजल कर, अपने जलाल को जाहिर कर, अपने कलाम को नाजिल फरमा ताकि हम आज के कलाम के वसीला से बरकत पाए खुदावन। और अब्रीस के मंसूबे रद्द हों, उसके इरादे मंसूबे जो जिंदगियों के खिलाफ है खुदावन, आज यीशु मसीह के नाम से नेस्त और नाबूद हो। खुदा अपने कलाम को नाजिल फरमा, फजल कर, करम कर, मसीह के जलाली सुंदर नाम से सब कुछ मांगती हूँ, आमीन आमीन। फिर से आप सबों की सलामती हो और खुदावन आपको बरकत दे। जितने भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, खुदा आपके घरानों पर, आपकी फैमिलियों पर हमेशा अपने चेहरे का नूर जलवागर फरमाए और आप हमेशा खुदावन की पनाह के अंदर महफूज रहे। जो हमारे साथ हर रोज़ मिलकर खुदावन के नाम को जला देते हैं, खुदा के कलाम की बरकत को आप हासिल करते हैं हमारे साथ मिलकर, आपका शुक्रिया। प्लीज़ इस पेज को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ दूसरे भी बरकत को रिसीव करें। आए किताब मुकद्दस को खोलेंगे। अगर आपके पास खुदावन का कलाम मौजूद है तो किताब मुकद्दस को खोलिए। जहाँ भी आप मौजूद हैं, आप घर में हैं, गाड़ी में हैं या जिस जगह पर भी मौजूद है, किताब मुकद्दस को सुनिए। और अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो हमारे साथ खोलिए और मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत खुदावन यीशु मसीह की अंजील उसका चैप्टर नंबर 9 और वर्स नंबर जो है वो 61 है, हम
कलाम मुक़द्दस की तलावत को हम खुदा की खादमा के साथ जो है वो कलाम की बरकत को हम हासिल करेंगे, तलावत करेंगे। मैं मुक़द्दस लूका की अंजील में से पढ़ना चाहूँगी, इसका नामा बाप और इसकी 61 आयत से मैं तलावत करना चाहूँगी। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, उसने उससे कहा, एक और ने भी कहा, ए खुदावंद मैं तेरे पीछे चलूंगा, लेकिन पहले मुझे इजाजत दे के अपने घर के लोगों से रुखसत हो आऊं। यीशु ने उससे कहा, जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं। मुकद्दस कलाम का पढ़ा सुना समझा जाना हम तमाम के लिए बरकत का बाइस। आमीन आमीन। आज चंद लम्हों के लिए हम इस बात पर गौर करेंगे, और आज जो हमारा जो छोटा सा टाइटल है, मजमून है, वो है पीछे देखने के नताइज। पीछे देखने के नताइज। हमने अक्सर इस मतन को पढ़ा है और हमने बखूबी मुतालिया किया है, लेकिन चंद लम्हों के लिए आज फिर से खुदा के कलाम की रहनुमाई में आगे बढ़ते हुए बरकत को रिसीव करेंगे और खुदावंद के नाम को जलाल देंगे। खासकर आज का जो मैसेज है यीशु अल मसीह के पैरोकारों के लिए है, उनके लिए जो खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करते हैं, उनके लिए जो खुदावंद यीशु मसीह के पीछे पीछे चलने वाले हैं। और अगर खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार अब बन चुके हैं या बन रहे हैं या बनना चाहते हैं, तो आज का मैसेज आपके लिए है। दोबारा कहूंगा, अगर आप खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार हैं या बन रहे हैं या बन चुके हैं, तो आज का मैसेज मेरे लिए और हम सब के लिए, जितने खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार हैं, खुदावंद यीशु मसीह के मानने वाले हैं, खुदावंद यीशु मसीह के हवारी हैं, खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने वाले हैं, आज का मैसेज जो है हम सबों के लिए है। और हम ईमान रखते हैं कि आज खुदा का रूह कुद्दस हमारे साथ बोलेगा और कलाम करेगा। आमीन। खास बात जो है, खुदा इस बात पर हमारा ख्याल और ध्यान करवाना चाहता है, जो भी खुदावंद यीशु मसीह के पैरवी करने वाले हैं, खुदावंद यीशु मसीह के मानने वाले हैं, ख्याल और ध्यान रखें कि ये बेहद ये बात है उनके लिए जो खुदावंद यीशु मसीह के पीछे पीछे चलने वाले हैं, और बेहद जरूरी है। और जरूरी ये बात है कि वो जो पीछे रह जाएंगे, वो जो खुदावंद यीशु मसीह की जो पैरवी करते हैं, उनके लिए खास बात है। जो खुदा आज करना चाहता है, वो पीछे रह जाएंगे, वो आगे नहीं बढ़ सकते। जो पीछे की तरफ देखते हैं, जो पीछे की ओर देखते हैं, और खुदा उन्हीं के साथ जो उसके पैरोकार हैं और कहते हैं कि हम पैरोकार हैं, कहते हैं कि हम खुदावंद के हवारी हैं, कहते हैं कि हम खुदावंद की पैरवी करने वाले हैं, और उनका ध्यान पीछे की ओर रहता है, वो पीछे रह जाएंगे। वो पीछे जब रह जाएंगे तो आगे नहीं बढ़ सकते। इसलिए खुदा उन तमाम जिंदगियों के लिए खुदा आज कलाम करता है, और जरूरी बात उनके लिए खास पैगाम रखता है, और खुदा कलाम करता है, और कलाम खुदा उनके साथ करता है। फिर से कहूंगा, जो खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने वाले हैं, जो पैरोकार बन चुके हैं, जो पैरवी करना चाहते हैं या कर रहे हैं, हम सबों के लिए खुदा इक्वल टाइम पर खुदा हमारे साथ कलाम करता है। और खुदा ये कलाम करता है कि वो इंसान जो मेरी पैरवी करना चाहता है, जो मेरी पैरवी कर रहा है, अगर उसका ध्यान, उसके ख्यालात पीछे की तरफ है और आगे बढ़ने की तरफ, वो पीछे की तरफ अपना ध्यान, उसके एहसास, उसके जज्बात पीछे की तरफ है, तो खुदा ऐसे लोगों से कलाम करता है। खुदा ऐसे पैरोकारों से खुदा कलाम करता कि ऐसे लोग मुझे पसंद नहीं है, मैं उनको लाइक नहीं करता, मैं उनको पसंद नहीं करता, मैं उनको जो
قبول نہیں کرتا. اسی لیے خداوند خدا جو ہے یہاں پر تعلیم دیتے ہیں. اور تعلیم کیا دیتے ہیں؟ اب اس متن کو ہم تھوڑا سا اور مزید جاننے کی کوشش کریں گے. خداوند یسوع مسیح یروشلم اپنے شاگردوں کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. جب خداوند یسوع مسیح یروشلم کے اندر جانا چاہتے ہیں تو پہلے یروشلم کے اندر وہ جائیں. بہت سارے گاؤں انہوں نے وزٹ کیے اور کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح شہروں میں گاؤں میں جا کر منادی کرتے اور لوگوں کو پیغام دیتے، شفائیں دیتے اور لوگوں کی بھوک کو مٹاتے، اندھوں کو آنکھیں دیتے، لنگڑوں کو چلنا دیتے اور ان کی زندگی کے اندر خدا معجزاتوں کو انبار لگا دیتے. اسی طرح خداوند یسوع مسیح جب یروشلم کے اندر جانا چاہتے ہیں اور جا رہے ہیں تو ہماری بھی ان کے ساتھ ہے، شاگرد بھی ان کے ساتھ ہے. اور جب وہ شاگرد بھی ان کے ساتھ ہے، یسوع مسیح کے ساتھ ہے، تو یہاں پر 3 لوگ آ کر 3 شخصیت یہاں پر ملتی ہے. جب وہ ایک گاؤں کے اندر موجود ہے تو خداوند یسوع مسیح جب یروشلم کے اندر جا رہے ہیں، ان کا پڑاؤ جو ہے وہ یروشلم کے اندر وہ جانا چاہتے ہیں، وہاں پہنچنا چاہتے ہیں. لیکن جتنے بھی راستے کے اندر گاؤں ہیں، شہر ہیں، ان سے گزر کر وہ آگے جانا چاہتے ہیں، ان میں سے ہو کر جانا چاہتے ہیں. کلام کی منادی، توبہ کی منادی، بادشاہی کی منادی وہاں پر کر کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنا چاہتے ہیں، شفائیں دینا چاہتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کلام ان کی ضرورت کے مطابق ان کو تعلیم دینا چاہتے ہیں. یہاں پر 3 شخص ہیں یسوع مسیح کی پیروی کرنے کے لیے وہ ایگری ہیں. جب یسوع مسیح کی پیروکار وہ بننا چاہتے ہیں، آرزو مند ہیں، تو پہلے نمبر پر ایک شخص جو ہے جو ہمیں ملتا ہے. پہلے نمبر پر خداوند یسوع مسیح سے پہلا شخص کہتا ہے، جب وہ راہ میں چلے جاتے تھے تو کسی نے اس سے کہا، پہلا شخص، اے خداوند جہاں کہیں تو جائے میں تیرے پیچھے چلوں گا. یہ پہلا شخص ہے جو یہ خداوند سے آرزو کرتا ہے کہ میں اس کی پیروی کروں اور پیروکار بنوں. لیکن پہلے شخص کی جو سوچ کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ اے خداوند جس جگہ تو جائے، جہاں بھی تو جائے، میں تیرے پیچھے چلنا چاہوں گا، میں تیرے پیچھے چلوں گا. یسوع نے کہا، اس سے کہا کہ لومڑیوں کے بٹ ہوتے ہیں اور ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، مگر ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی بھی جگہ نہیں. یہ پہلا شخص تھا، خداوند کے ساتھ چلنا چاہتا ہے، لیکن سوال کرتا ہے کہ خداوند تو کہاں رہتا ہے، تیری جگہ کون سی ہے، تیرا بسیرا کون سا ہے. خدا نے اس کی ضرورت کے مطابق اس کو جواب دیا. وہ چلنا چاہتا ہے لیکن اس کے اندر بے شمار سوال ہے کہ خداوند یسوع مسیح پتہ نہیں کہاں رہتے ہیں، خداوند یسوع مسیح پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، کیا ان کا کوئی ٹھکانہ ہے بھی نہیں، ان کا گھر کوئی ہے بھی نہیں. لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس ضرورت مند پیروکار جو بننا چاہتا ہے، جو آرزو رکھتا ہے، خداوند یسوع مسیح نے ان کو ٹھوس ان کی ضرورت کے مطابق جواب دیا. کہا کہ لومڑیوں کے بٹ ہوتے ہیں اور ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، مگر ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی بھی جگہ نہیں ہے. اب دوسرا شخص اور ہے، اس کے بعد ایک اور شخص ہے. دوسرا شخص کیا ہے، اس کے خلاف ہے، وہ بھی خداوند یسوع مسیح کے پیروی کرنا چاہتا ہے، پیروکار بننا چاہتا ہے. لیکن وہاں پر ہم دوسرے نمبر پر جو شخصیت ہے، جو انسان ہے، جو شخص ہے، وہ کیا فرماتا ہے؟ لکھا کہ پھر اس نے دوسرے سے کہا میرے پیچھے چل. اب خداوند یسوع مسیح نے خود اس شخص سے کہا کہ تو میرے پیچھے چل. دوسرا شخص ہے، خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو میرے پیچھے چل. اس نے کہا خداوند مجھے اجازت دے کہ پہلے جا کر اپنے باپ کو دفن کروں. خداوند یسوع مسیح نے خود کہا، اور اس کے لیے یہ مبارک بات ہے، اس کے لیے یہ بڑی اہم بات ہے، اس کے لیے یہ بڑا ایک چانس ہے، اس کے لیے بڑا ایک دروازہ کھلا ہے. خداوند نے خود دعوت دی ہے. مبارک وہ لوگ ہیں جن کو آپ مسیح بلاتے ہیں، ہمیں جن کو آپ وہ دعوت دیتے ہیں،
جن کو آپ وہ نجات کے اندر شامل کرتے ہیں، زندگی کے اندر شامل کرتے ہیں، بادشاہی کے اندر شامل کرتے ہیں، وہ مبارک زندگیاں ہیں. آمین. یہی شخص مبارک ہے. اور خدا نے کہا کہ تو میرے پیچھے چل، لیکن اس کے خلاف کیا ہے؟ یہ پیروکار تو بننا چاہتا ہے، لیکن سوال کرتا ہے کہ خداوند اجازت چاہتا ہے کہ اے خداوند مجھے پہلے اجازت دے کہ جا کر میں اپنے باپ کو دفن کر دوں. خدا اس کی سوچ سے، اس کے خیالاتوں سے واقف ہے. خداوند کی یہ پیروی کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کے اندر فکریں ہیں. اور فکر کیا ہے؟ میں باپ کو پہلے دفن کر دوں، پھر آ کر خداوند میں تیرے پیچھے چلوں گا. لیکن خداوند نے اس کی بھی ضرورت کو دیکھا، اس کی بھی نیت کو دیکھا، سوچ کو دیکھا. کہا، کلام مقدس کے اندر لکھا ہے، اس نے اس سے کہا کہ مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے، لیکن تو جا کر خدا کی بادشاہی کی خبر پھیلا. خداوند یسوع مسیح نے دوسرے شخص سے کہا کہ تو میرے پیچھے چل، لیکن یہ شخص کہتا ہے کہ خداوند تو پہلے مجھے اجازت دے، میں تیرے پیچھے چلنا چاہتا ہوں، تیرا پیروکار ہونا چاہتا ہوں، لیکن پہلے مجھے اجازت دے کہ میں اپنے باپ کو جو مر چکا ہے میں اس کو پہلے دفن کروں، پھر آ کر میں تیرے پیچھے چلوں گا. خدا نے اس کی سوچ کو دیکھا، اس کے خیالاتوں کو دیکھا، اس کی سوچ کے مطابق اس کو جواب دیا کہ تو کیا کر، مردوں کو اپنے مردے کے ہے دفن کرنے دے، لیکن تو جا کر خدا کی بادشاہی کی خبر پھیلا. ایک اور تیسرا شخص اس کے بعد خدا یسوع مسیح کے پاس آتا ہے. خداوند یسوع مسیح اس کے ساتھ بھی ہم کلام ہوتا ہے، جس بات پر ہم آج غور کریں گے. کلام مقدس کے اندر ایک اور نے بھی آ کر کہا ہے کہ اے خداوند میں تیرے پیچھے چلوں گا. تیسرا شخص ہے یہ کہ اے خداوند میں تیرے پیچھے چلوں گا، میں تیرا پیروکار ہونا چاہتا ہوں، تیری پیروی کرنا چاہتا ہوں، لیکن کہا کہ اے خداوند میں تیرے پیچھے چلوں گا. اس نے یہ پہلے اقرار کیا، اپنے ایمان کا اظہار کیا، پیروکار ہونے کے لیے ثبوت دیا کہ ہاں میں چلوں گا. اے خداوند میں تیرے پیچھے چلوں گا، لیکن پہلے مجھے اجازت دے کہ اپنے گھر کے لوگوں سے رخصت ہو آؤں. خدا نے اس کی بھی ضرورت کو دیکھا کہ اس کے اندر کیا چل رہا ہے، اس کے اندر کون سی بات ہے، اس کے خیالات کیا ہے. خداوند دلوں اور گردوں کو جانچنے والا اور پرکھنے والا خداوند ہے. جب تیسرا یہ شخص کہتا ہے کہ خداوند میں تیرے پیچھے چلوں گا، لیکن پہلے کیا ہے، مجھے اجازت دے کہ میں اپنے گھر والوں سے، اپنے گھر کے لوگوں سے رخصت ہو آؤں، پھر میں تیرے پیچھے چلوں گا، پھر تیری پیروی کروں گا. خدا نے اس کی سوچ کو دیکھا، اس کے خیالاتوں کو دیکھا، اس کے اندر جھانکا، کیونکہ خدا جو ہے دلوں اور گردوں کو جانچنے والے اور پرکھنے والے خداوند ہے. یسوع مسیح نے اس کی ضرورت کے مطابق جواب دیا اور کہا کہ یسوع نے کہا جو کوئی اپنا ہاتھ ہل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح نے تیسرے شخص کو جواب دیا. یہ پیروکار بننا چاہتے ہیں، پیروکار ہونا چاہتے ہیں، یسوع مسیح کی پیروی کرنا چاہتے ہیں. تینوں شخص کو خدا نے مختلف جواب دیا. لیکن یہ تیسرا جو شخص ہے یہ کہتا کہ ہاں میں چلوں گا، پہلے مجھے اجازت دے کہ میں اپنے گھر والوں سے رخصت ہو آؤں اور ان سے اجازت لے آؤں، پھر میں تیری پیروی کروں گا، پھر میں تیرے ساتھ چلوں گا. لیکن خداوند یسوع مسیح نے جواب دیا جو کوئی اپنا ہاتھ ہل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے. اب خدا نے جب بھی کلام کیا ہے اپنے لوگوں کے ساتھ، اپنے ہمواریوں کے ساتھ اور اس وقت کے زمانہ کے لوگوں کے ساتھ، جب بھی خدا نے کلام کیا ہے تو خدا نے تمثیلوں کے ساتھ تمثیلیں دے کر سمجھایا، تمثیلوں کو ساتھ لیا اور پھر تمثیلوں کے ذریعہ سے خدا نے کلام کیا. اور جب مختلف تمثیلوں کے ساتھ خدا
कलाम करते थे तो खुदा पहले नंबर पर इंसान की ज़रूरत को कि इसकी ज़रूरत क्या है फिर तमसील देकर उसके साथ कलाम करते। खुदा ने यहाँ पर एक सिंपल सी सादा सी गांव के अंदर जब ये लोग मौजूद हैं तो खुदा ने गांव के मुआशरे को देखा। गांव के इर्द गिर्द जो ये कारोबार करते थे, जो इनका जो जिंदगी का जो गुजर बसर होता था, उनके मुआशरे के मुताबिक खुदा ने तमसील दी और बेहतरीन जवाब दिया कि जो कोई अपना हाथ हल पर रख कर पीछे देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं है। हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। खुदा यीशु मसीह ने जब ये तमसील कही तो हम थोड़ा सा गौर करेंगे कि हल जो है जमीन जोतने का आला है। हल क्या है? खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जो शख्स जो कोई अपना हाथ हल पर रख कर पीछे देखता है। अब हल क्या है? हल जो है सिंपल सा सादा सा जमीन जोतने का आला है, जो आमतौर पर बैलों के दरमियान, दो जोड़ी बैलों के दरमियान या एक बैल के साथ भी कई बार ऐसा होता है, बैलों के दरमियान जो जोड़ा जाता है और उससे बैल क्या खींचते हैं, उस हल को बैलों के दरमियान जोड़ा जाता है। दो बैल, उनके दरमियान एक हल होती है और उस हल को जो वो बैल खींचते हैं। और किसान फिर क्या करता है? किसान हल के साथ जमीन को जब वो नरम करता है, जमीन तैयार करता है ताकि नया बीज बोया जाए, खेत तैयार करता है, जमीन को तैयार करता है। खुद किसान जो है जब हल जोतता है तो हल का काम क्या है? क्यों जोतता है? हल इसलिए जोतता है ताकि जो जमीन है जो सख्त हो चुकी है, पहली फसल के बाद जब दूसरी फसल बोई जाती है तो फिर जमीन को तैयार किया जाता है ताकि नया बीज बोया जाए, नई फसल बोई जाए। तो किसान जो है ये हल जब जोतता है तो फिर हल इसीलिए हल का इस्तेमाल करता है ताकि जमीन को नरम किया जाए, नया बनाया जाए, ताकि जो मट्टी नरम हो, खेत नरम हो जाए और उसके अंदर बीज बोया जाए। और जब बीज बोया जाता है तो फिर अच्छी फसल, हल जब चलाया जाता है, हल के बाद जब बीज बोया जाता है तो अच्छी फसल क्या है? उम्मीद करता किसान कि मैंने बड़ी मेहनत की है, हल चलाया है, मैंने पानी दिया है, मट्टी को नरम किया है, तो किसान फिर पुरउम्मीद हो जाता है कि मेरी फसल अच्छी होगी क्योंकि मैंने मेहनत की, हल चलाया है, मट्टी को नरम किया है। तो हल जब चलाते हैं तो हल पर बायां हाथ क्या है? रखा जाता है। बाएं हाथ को हल पर रखा जाता है और इसलिए रखा जाता है ताकि सीधा चलता रहे। क्या है? सीधा चलता रहे। बायां हाथ किसान जो है हल पर अपना बायां हाथ रखता है और दाहिने हाथ को जानवर को हाँगता है, बैल को हाँगता है। बाएं हाथ के साथ क्या करता है? वो हल पर बायां हाथ रखता है ताकि वो सीधा चलता जाए, सीधा चलता जाए, उसकी लाइन सीधी हो। और दूसरा जो दायां हाथ है वो जानवर को हाँगता है और उस दाहिने हाथ से क्या करता है? जानवर को वो हाँगता है और इसलिए वो उसका पीछे मुड़ना क्या है? बड़ा एक खतरनाक होता है। वो पीछे नहीं देखता, वो आगे की ओर देखता है। अगर वो पीछे देखेगा तो वो दोनों हालतों के अंदर नुकसान उठाएगा। पहले नंबर पर खतरा उसके लिए होगा, वो खतरनाक साबित होगा अगर वो पीछे देखेगा। उसका बायां हाथ क्या है? वो हल पर है और दायां हाथ के साथ वो जानवर को हाँगता है ताकि आगे चले और एक लाइन पर, सीधी लाइन पर चले। दोनों हाथों के साथ वो काम करता है, लेकिन अगर वो पीछे देखता है तो उसको नुकसान पहुंचेगा, उसके लिए खतरा है। पहले नंबर पर उसको अपनी जान का खतरा है कि कहीं हल जब वो लगने के सबब से उसका पांव, उसका बदन कट ना जाए, वो हलाक ना हो जाए, मौत का लुकमा ना हो जाए, उसको अपना नुकसान, उसके लिए खतरा है उसको अगर वो पीछे देखता है। दूसरा जो नुकसान है, कहीं वो हल जो है
وہ بیل کو نہ کاٹ جائے، اس کے پاؤں کو نہ لگ جائے، اس کے پاؤں کٹ نہ جائے۔ اسی لیے کبھی بھی کسان جو ہے وہ جب ہل پر ہاتھ رکھتا تو پیچھے نہیں دیکھتا۔ تو یسوع مسیح نے یہ تمثیل کہی، یسوع مسیح نے کہا کہ جو شخص ہل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے، اس کے لیے خطرہ ہے، اس کے لیے خطرناک چیز ہے جو پیچھے کی اور دیکھتا ہے۔ اس لیے خدا یسوع مسیح نے یہ تمثیل کہی، کلام کیا، تیسرے شخص کے ساتھ خدا نے کلام کیا۔ اور آج بھی ہم جب دیکھتے ہیں کہ آج بھی خداوند کے جو پیروکار ہیں، آج جو خداوند کے پیروکار جو موجود ہیں موجودہ حالت کے اندر، جو اس کے پیروکار اس کے ساتھ ساتھ چلنے والے ہیں، خداوند کی پیروی کرنے والے ہیں، یہ آج ہم جو اس کے پیروکار ہیں اس سے ہمیں سیکھنا ہے۔ خداوند کو وہ زندگی پسند نہیں ہے جو پیچھے کی اور جس کا دھیان ہو، جو پیچھے دیکھتا ہو، جو ہل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہے۔ جو انسان یسوع مسیح کی پیروی کرنے والا ہے اور اس کے ساتھ چلنے والا ہے، اگر وہ پیچھے کی اور دیکھتا ہے تو خدا کہتا ہے کہ مجھے ایسا شخص پسند نہیں ہے، مجھے ایسی زندگی پسند نہیں ہے، مجھے ایسا گھرانہ پسند نہیں ہے، ایسے لوگ، ایسے پیروکار مجھے پسند نہیں ہے جو پیچھے، جن کا دھیان ہو، جو پیچھے کی اور دیکھیں۔ پیچھے مڑ کر دیکھنا بڑا ایک خطرناک ہے، اس لیے جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، دوسروں کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، گھر والوں کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، اپنی جان کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں آگے کی اور دیکھنا ہے، کیونکہ خدا ہمیں اگلی طرف دیکھنا چاہتا ہے، خدا اگلے مقام کے اندر دیکھنا چاہتا ہے۔ اس لیے وہ زندگی خداوند کو پسند نہیں ہے جو پیچھے کی اور دیکھے اور اس کا دھیان دنیا داری کی طرف، اور اس کے خیالات، اس کے احساسات، اس کا جذبات جو ہے وہ تو دنیا کے اندر کھو جائے۔ خدا کو ایسی زندگیاں پسند نہیں ہیں۔ اور پھر جب ہم دیکھتے ہیں تو پیچھے مڑنا ہے کیا؟ اب جو بات جو ہم سیکھنے والے ہیں اور مزید سیکھنے والے ہیں، پیچھے مڑنا کیا ہے؟ جب خدا ایک شخص جو ہے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے اور اس کو نجات کے لباس کو پہن لیتا ہے اور خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر جب پیروی کر ہوتا ہے تو پھر خدا کے حضور وہ سارے گناہوں سے آزاد ہو جاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، خداوند یسوع مسیح بحال کرتے ہیں، اس کو نئی زندگی کے ساتھ نوازتے ہیں۔ لیکن پھر بھی ایسی نئی زندگی کو لے کر اور پھر بھی اگر نئے لباس کو لے کر اگر پھر دوبارہ وہ شخص گناہ کے اندر چلا جائے، دوبارہ وہ شخص دنیا کی فکروں کے اندر کھو جائے، دوبارہ وہ شخص جو دل کے اندر چلا جائے، گناہ کی زندگی کے اندر دوبارہ چلا جائے اور وہ پیچھے مڑنا ہے، اور خدا کہتا ہے کہ ایسی زندگیاں جو میرے ساتھ چلے اور میرے ساتھ وقت جو گزارے اور جو مجھے قبول کرے اور قبول کرنے کے بعد پھر ویسے کی ویسی ان کی زندگی ہو، ان کے خیالات، ان کی باتیں، ان کی سوچ ویسے کی ویسی ہو، اور پیچھے کی طرف دیکھیں اور جہاں سے وہ آئے تھے، جہاں سے وہ نکلے تھے، ان کے رویے، ان کی باتیں ویسے کی ویسی ہوں، تو خدا کہتا ہے کہ ایسی زندگیاں مجھے پسند نہیں ہے، ایسے پیروکار مجھے پسند نہیں ہے جو ہل پر ہاتھ رکھ کر جو پیچھے دیکھتے ہیں، وہ میرے خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں ہے۔ ہمیں دوسرے نمبر پر پیچھے مڑنا وہ بات ہے، پیچھے مڑنا کیا ہے؟ گناہ کے اندر دوبارہ چلے جانا۔ پیچھے مڑنا کیا ہے؟ نا امیدی کا اظہار کرنا، نا امید ہو جانا۔ پیچھے مڑنا کیا ہے؟ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھنا۔ پیچھے مڑنا کیا ہے؟ دنیا کی فکر کے اندر پڑ جانا۔ پیچھے مڑنا کیا ہے؟ نافرمانی ہے۔ پیچھے مڑنا نافرمانی ہے۔ پیچھے مڑنے سے مراد خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر کے، پہچان کر، اور پھر 4 دن، مہینہ، سال، 2 سال خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہ کر پھر ویسے کی ویسے ہی اپنی زندگی کو جو ہے وہ گناہ کے اندر، دلدل کے اندر ڈال دینا، گناہ کے اندر پھنس جانا، یہ پیچھے مڑنا۔ اور خدا کو ایسی زندگیاں پسند نہیں ہے۔ اس لیے ایسے لوگوں کے لیے، ایسی زندگیوں کے لیے، ایسے پیروکاروں کے لیے
खुदावन का खादम पतरस रसूल फरमाता है, खुदा का बंदा पतरस रसूल फरमाता है, दूसरे खत का जब मुताला करते हैं, और वो फरमाता है कि ऐसा शख्स ऐसा है जैसे कुत्ता अपनी कहक को वो करता है, और कुत्ता जैसे कह करता है और फिर अपनी कह की तरफ क्या है दोबारा लौटता है, रुजू करता है, और जैसे नहाई हुई सूरनी जो है दलदल के अंदर फंस जाती है और फिर उसी दलदल के अंदर क्या है दोबारा लौट जाती है। तो वो ऐसे लोग जो है जो खुदावन को पहनकर फिर दोबारा गुलामी के अंदर, गुनाह की गुलामी के अंदर आ जाते हैं। खुदा का बंदा पतरस रसूल ऐसी तमसीलें देता है कि वो ऐसी उनकी जो हालत है, ऐसी उनकी जो फितरत है कि वो उसी दलदल के अंदर फंसना चाहते हैं, उसी दलदल के अंदर वो फंस जाते हैं और अपनी जिंदगी को वैसा का वैसा क्या है बना लेते हैं। ऐसे लोग जो पैरवी करते हैं खुदा यीशु मसीह उनकी बाबत कहते हैं कि जो हल पर हाथ रखकर पीछे की ओर देखता है वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं है। खुदा फरमाता है अपने पैरोकारों को, अपने लोगों को, और इसलिए खुदा हरगिज़ नहीं चाहता कि हम उसको पहनकर, उसको कबूल करके हम दोबारा उस गुलामी के जुए के अंदर जूते। खुदा हरगिज़ ऐसा नहीं चाहता, बल्कि खुदा हमें अगली तरफ देखना चाहता है, हमें अगले मकाम पर देखना, हमारी जो मंजर जो है उसकी जानब हमें बढ़ता हुआ देखना चाहता है। इसलिए यीशु मसीह ने एक और बात कही जब हम इसी अंजील का मुताला करते हैं, लूका तबीब की अंजील का जब मुताला करते हैं, तो खुदा यीशु मसीह ने एक और बात की तरफ इशारा किया और कहा कि लूत की बीवी को याद रखो, अपने शागिर्दों को, अपने हवारियों को। खुदा यीशु मसीह ने फरमाया इसी अंजील के अंदर, लूका तबीब की जो अंजील है, यीशु मसीह की जो अंजील है, इसी अंजील के अंदर खुदा यीशु मसीह ने फरमाया कि लूत की बीवी को याद रखो। हैरान वाली बात है, ये हैरानगी की बात है कि बीवी लूत की है और याद हम रखें, ये कैसी बात है? खुदा यीशु मसीह ने कैसा कहा है कि लूत की बीवी को याद रखो? क्यों? बीवी किसकी है? किसी और की है और याद हम रखें? ये कैसा कलाम है? लेकिन खुदा यीशु मसीह ने बताया कि तुम लूत की बीवी को क्या करो? याद रखो। वजह क्या है? सबब क्या है? क्यों याद रखो? लूत की बीवी ने, हम जब देखते हैं कि लूत की बीवी ने क्या किया, लूत की बीवी ने पीछे मुड़कर देखा। खुदा ने लूत से कहा कि तू अपनी बीवी को, बेटियों को और फिर अपने दामाद को, अपने बच्चों को लेकर तू जल्दी कर इस शहर से निकल, क्योंकि मैं सदूम को बर्बाद करना चाहता हूं, क्योंकि इनका गुनाह, इनकी बदी मेरे हुजूर पहुंची है और बदी बढ़ चुकी है और गुनाह बढ़ चुका है। मैं इस शहर को टोटली तौर पर बर्बाद करना चाहता हूं। खुदा ने कहा कि तू जल्दी कर, अपने घर के सारे अफराद को ले और इस शहर से जल्दी कर तू निकल, बीवी को ले, बच्चों को ले, बेटियों को ले, अपने दामाद को ले और तू जल्दी कर निकलने के अंदर और इस शहर को छोड़, सदूम को छोड़। और खुदावंद का गजब उस शहर पर जब नाज़िल होना शुरू हुआ और आग बरसी, गंधक आई, तो वो शहर जो वो जलने लगा। तो लूत ने जब वो निकल रहे थे तो उसकी बीवी ने गलती की। खुदा ने मना किया था कि तुमने आगे बढ़ना, पहाड़ की तरफ जाना है, आगे की तरफ जाना है, लेकिन लूत की बीवी ने पीछे खेला, पीछे घर को पता नहीं क्या हुआ हो रहा होगा। मेरे लोग, मेरा मोहल्ला, मेरा जो है इर्द गिर्द का मुआशरा, पता नहीं क्या उनके साथ हो रहा है और या होने वाला है। फिक्र लग गई उसको, अपने घर की, अपनी जमीन की फिक्र लग गई। वो मुख्तलिफ खिलातों के अंदर भटकी कि पता नहीं पीछे क्या होने वाले। खुदा के कलाम को, खुदा की बात को, हुक्म को उस वक्त लूत की बीवी ने रद्द किया। लेकिन जब लूत की बीवी ने रद्द किया तो पीछे की तरफ देखा। खुदा ने मना किया था कि पीछे मुड़कर तुम्हारे घर के अफराद में से कोई भी पीछे मुड़कर ना देखे। लेकिन लूत की बीवी ने पीछे मुड़कर जब देखा तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि जब यूं ही उसने पीछे मुड़कर देखा तो खुदा का गजब उस पर नाज़िल हुआ और वो नमक का सतून बन गया। और कलाम फरमाता कि वो आज तक नमक का सतून मौजूद है।
खुदा ने सजा दी, खुदा ने जो उस पर अपने गजब को नाज़िल किया, वो उस शहर के साथ साथ उसकी बीवी क्या है, बर्बाद होगी। लेकिन इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि लूत की बीवी को याद रखो, क्योंकि उसने पीछे मुड़कर देखा। और खुदा यीशु मसीह ने हुक्म सादर किया इसी अंजील के अंदर कि जो हल पर हाथ रखकर पीछे देखता है वो मेरे लायक नहीं है। लूत की बीवी इस लायक ना निकली कि वो आगे बढ़ सके, वो पहाड़ की तरफ बढ़ सके, उसको बचाया जा सके। खुदावंद का गजब जब उस पर नाजुल हुआ तो उसी वक्त वो नमक का सतून बन गई। और खुदावंद के जब उसने हुक्म को तोड़ा, खुदा ने कहा था, उसने हल पर हाथ रखकर पीछे देखा। खुदा कहता है कि मुझे लायक नहीं, तुम्हारी जरूरत नहीं है, तुम्हारी जरूरत नहीं है। खुदा ने उसको वहां पर सजा दी। इसलिए खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है, यीशु मसीह ने फरमाया कि जो मेरी पैरवी करना चाहते हैं, जो मेरे पैरोकार हैं, जो मेरे साथ चलने वाले हैं और जो हल पर हाथ रख चुके हैं, लेकिन जो हल पर हाथ रख चुके हैं, जो हल पर हाथ रख कर पीछे देखते हैं, वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं। खुदा उनको पसंद नहीं करता। इसलिए खुदा ने कहा कि तुम क्या करो, लूत की बीवी को याद रखो। इसके साथ साथ आगे और हम बढ़ेंगे। यशाया इसी बाबत फरमाता है, इसकी बाबत फरमाता खुदा यशाया की मार्फत भी कलाम करता है कि यशाया जब 43 बाब का मुतालिया करते हैं तो खुदा बनी इस्राएल कौम के साथ खुदा कलाम करता है। यशाया की मार्फत खुदा कहता है कि पिछली बातों को याद ना करो, कदीम बातों पर सोचते ना रहो। देखो मैं एक नया काम करूंगा, मैं बियाबान में एक राह और सहरा में नदियां जारी करूंगा। आमीन। खुदा हमेशा बड़ी इंसान की जिंदगी के अंदर तरक्की चाहता है, आगे की ओर चाहता है, कुछ नया चाहता है। लेकिन हमारी फितरत के अंदर ये बात मौजूद है कि हमारा ध्यान कई बार जो है वो पीछे की तरफ रहता है। हम खुदा के साथ साथ चलने वाले जो हैं, हम कई बार हमारी फितरत का ये बात मौजूद है कि हमारा ध्यान जो पीछे की चीजों की तरफ, पीछे की ओर रहता है, दुनिया की फिक्रों के अंदर, दुनिया की बातों के अंदर, घर की फिक्रें, दौलत की फिक्रें, कारोबार की फिक्रें, घर के काम की फिक्रें हमें आग दबाती और हमें आगे बढ़ने से कई बार रोकती हैं। लेकिन खुदा कहता है कि ऐसे लोग मुझे पसंद नहीं है, मैं उनको लायक नहीं करता, मैं उनको पसंद नहीं करता। जो ऐसी सोच रखते हैं, जो ऐसा रवैया रखते हैं, जो ऐसा अंदाज रखते हैं, एक तरफ मेरे साथ चल रहे हैं और दूसरी तरफ उनको दुनिया की फिक्रें हैं। एक तरफ वो मेरे साथ साथ चलते हैं और दूसरी तरफ वो दौलत की फिक्रें हैं। एक तरफ जो मेरे साथ साथ मेरी पैरवी कर रहे हैं और मेरे लोग कराते हैं, और दूसरी तरफ जो उनका ध्यान दूसरी चीजों की तरफ है, जो हलाकत की है, जो मौत की है, जो परेशानियों की चीजें हैं, उनकी तरफ क्या है उनका ध्यान और उनके खिलाफ है। खुदा कहता कि मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं है। पौलुस रसूल खुदा का बंदा फरमाता है कि मैं आगे की तरफ बढ़ता हुआ जाता हूं। जो चीजें मेरे नफा के लिए थी, ध्यान करें, पौलुस रसूल फरमाते हैं कि जो चीजें मेरे नफा के लिए थी, मैंने मसीह की खातिर उनको छोड़ दिया है। मैंने उनको जब छोड़ दिया तो मैं अब उनको मसीह की खातिर, मसीह में मैं उन चीजों को जो मेरे नफा के लिए थी मैंने पीछे छोड़ दी है और मैं उनको कूड़ा समझता हूं, रद्दी समझता हूं और मैं आगे की तरफ बढ़ता हुआ जाता हूं ताकि मैं मसीह को हासिल कर सकूं। आमीन। मैं उस बनावे के अंदर जब शरीक हो तो मैं आगे की तरफ बढ़ता जाता हूं ताकि मैं उस इनाम को हासिल कर सकूं जिसके लिए मसीह ने मुझे ऊपर बुलाया है। तो याद रखें, हमें भी खुदा ने आसमानी बुलावे के अंदर बुलाया है। हमारी मंजिल आसमानी है, हम जमीनी नहीं है, हम इस जमीन के रहने वाले नहीं हैं, लेकिन हमारी जो मंजिल है वो आसमानी है। हमारी जो मंजिल है वो खुदा की बादशाही है, हमारी जो मंजिल है वो मसीहा है, हमारी जो मंजिल है वो खुदा की हजूरी है, हमारी जो मंजिल है वो खुदा का जलाली तख्त जिसके हजूर हमने खड़े होकर हमेशा हमेशा के लिए खुदा की वर्शिप करनी है और खुदा के चेहरे को और उसके जलाल को देखना है। और हमारी मंजिल जो है वो आगे है, इसलिए हमें खुदावंद की तरफ बढ़ते हुए आगे बढ़ते जाना है और खुदावंद के नाम को जलाल देते रहना है। और अगर हम उसके पैरवी करने वाले हैं,
ہم اس کے پیروکار ہیں، تو اگر ہمارا دھیان پیچھے کی اور ہے، ہم دنیا کی فکروں کے اندر، ہم دوبارہ گناہ کے اندر، ہم دوبارہ دل کے اندر، ہم دوبارہ نافرمانی کے اندر، ہم دوبارہ چیزوں کے اندر، وہ چیزیں جو ہمارے لیے نقصان دہ ہے، ہلاکت کا باعث ہے، جو ہمارے لیے چیزیں ان کی طرف ہمارا خیالات ہیں، تو یاد رکھے خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ، ایسی زندگیاں، ایسے نوجوان، ایسی بیٹے اور بیٹیاں مجھے پسند نہیں ہیں۔ خدا ان کو پسند کرتا ہے جو سچے دل کے ساتھ خدا کی پیروی کرتے ہیں اور ان کا دھیان مسیح کی طرف ہوتا ہے، ان کے خیالات مسیح کی طرف ہوتے ہیں، ان کی سوچ خدا کی خدمت کی طرف ہوتی ہے، کلام کی طرف ہوتی ہے، ورشپ کی طرف ہوتی ہے، جلال کی طرف ہوتی ہے، کہ کسی سبب سے میرے بدن سے خداوند کے جلال نام کو جلال ملے اور میں اس کے حضور خدمت گزاری کا کام کر سکوں۔ خدا کو ایسے لوگ چاہیے، ایسے نوجوان چاہیے جو سچے دل کے ساتھ اس کی پیروی کرے، سچے دل کے ساتھ اس کے حضور اپنے آپ کو اونڈیلے، سچے دل کے ساتھ اس کی خدمت کو سرا انجام دے، عارضی طور پر نہیں، دکھاوے کے طور پر نہیں، وہ سچائی کے ساتھ خداوند کے ساتھ چلنے والے ہوں۔ اور یسوع مسیح نے فرمایا کہ جو میری پیروی کرتا ہے کبھی وہ اندھیرے میں نہیں چلے گا، وہ روشنی میں چلے گا۔ اور خداوند نے ہمیں روشنی کے فرزند بنایا اور ہم روشنی کے فرزند ہیں، آمین۔ اندھیرے کے فرزند نہیں ہے، تاریکی کے فرزند نہیں ہے، بلکہ ہم کیا ہیں؟ ہم روشنی کے فرزند ہیں۔ اس لیے ایمان کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور جتنی چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے نفع کے لیے ہیں، ہمارے لیے یہ ضرورتوں کی چیزیں ہیں، اور ہم اپنا سارا فوکس، ہم اپنا سارا دھیان، اب اپنا سارا وقت ان چیزوں کی طرف لگا دیتے ہیں، اور خدا کے ٹائم کو ہم اگنور کرتے ہیں، رد کرتے ہیں، ہم خدا کو اس کا ٹائم دیتے نہیں، اور خدا کا ٹائم ہم دوسرے کاموں کے اندر گزار دیتے ہیں، تو خدا کا خادم فرماتا ہے کہ جو چیزیں، ایسی چیزیں جو ہے میں نے ان کو نقصان سمجھ لیا اپنے لیے، میں نے کوڑا سمجھ لیا، میں نے ردی سمجھ لیا ہے، اور میں آگے کی طرف کیا ہے بڑھتا ہو جاتا ہوں۔ آئیے ان چیزوں سے نکلیے، ان باتوں سے نکلیے، فکروں میں سے نکلیے، اس دل میں سے نکلیے جس میں سے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں نکالا ہے، اور دوبارہ اس غلامی کے جوئے کے اندر، گناہ کی غلامی کے اندر دوبارہ نہ جائیں، اور ہمیں خداوند کے زور ایمان کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ جس طرح مقدس ابراہیم جب ایک ہی بار خدا نے کہا کہ تو میری پیروی کر، تو میرے پیچھے چل، تو ابراہیم نے اپنے باپ کے گھر کو چھوڑا، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا، اپنے ناطے داروں کو چھوڑا، اور خداوند کی پیروی کرنا شروع کی۔ آج ہمارے اندر بھی وہی ایمان ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم بھی اس کے پیروی کرنے والے ہیں، اس کے پیروکار ہیں۔ ہمیں بھی ابراہیم جیسا ایمان کے ساتھ آگے بڑھتے رہنا ہے، اور اس بلیسنگ کو حاصل کرنا ہے، اس برکت کو حاصل کرنا ہے، اس تخت کو، اس ریاست کو، اس بادشاہی کو حاصل کرنا ہے جو مسیح نے ہمارے لیے رکھی ہے۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ آگے بڑھیں، اور پیچھے کی ساری جو چیزیں ہیں ان کو خدا کے نام سے ان کو رد کرتے ہوئے آگے بڑھتے جائیں، اور پولس رسول کی طرح ان کو کوڑا سمجھے، ان کو نقصان سمجھے، اور اپنے مسیح کی جانب، اپنے خداوند کی جانب، اپنے مسیح کی بادشاہی کی جانب بڑھتے جائیں۔ اور جو حل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے، یسوع مسیح فرماتے کہ وہ میرے لائق نہیں ہے، وہی لائق ہے جو اس کی سچے دل کے ساتھ پیروی کرتے ہیں، اور اپنے آپ کو جنہوں نے پیش کیا ہے۔ ایسے خیالات، ایسی باتیں جو ہے ہمیں کبھی بھی آگے بڑھنے نہیں دے گی، جو ہمیں دنیا کے اندر جو ملتی ہے اور ہماری برکت کے آگے رکاوٹ کا جو باعث بنتی ہے، ہمیں کبھی بھی آگے بڑھنے نہیں دے گی۔ اسی لیے ہمیں ان پر پاؤں رکھ کر ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ اگر نہیں رکھیں گے تو وہ ہمیں دبائیں گی، ہمیں پریشان کریں گے، ہمیں ڈاؤن کریں گی، اور ہمیں آگے بڑھنے نہیں دے گی۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم چیزوں کو نقصان سمجھیں، اپنے لیے، اپنی خدمت کے لیے، اپنے مسیح کے لیے ان کو نقصان سمجھے، کوڑا سمجھے، اور آگے کی طرف بڑھنا شروع کریں۔ ایمان کے ساتھ بڑھتے رہیں، اور خداوند میں ہو کر وقت گزاریے، اور اس سے وہ بلیسنگ کو حاصل کیجیے جو خدا ہمیں دینا چاہتے ہیں۔ سو آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، دعا کریں گے، سر خداوند کے سر جھکیں گے، دعا کریں گے۔ ہاللیلویا، پریز کا راک کا سندالا۔ آئیے خداوند کے زور، اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے خداوند کے زور۔ پاک خدا تیرا شکر، اگر آپ کے خیالات پیچھے کی طرف ہیں، آپ نے خدا کو قبول کیا ہے، اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کی پیروی آپ کر رہے ہیں، لیکن کئی فکروں کے ساتھ آپ پیچھے بار بار دیکھتے ہیں، آپ کا دھیان
آپ کی سوچ پیچھے کی طرف ہے, آپ دوبارہ غلامی کے اندر آ چکے ہیں, گناہ کے اندر دوبارہ آ چکے ہیں, آپ نے خداوند کی پیروی کرنا چھوڑ دیا ہے. اچھا وقت ہے, مسیح کو پکارنا شروع کرے, اس کے ساتھ عہد کیجیے گا, اس کے ساتھ جب وہ وعدہ کیجیے گا کہ خداوند آج سے میں تیری پیروی کروں گا, چاہے حالات کیسے بھی ہوں, چاہے حالات میرے خلاف ہوں, چاہے حالات جو خیالات میرے خلاف ہو, میں ہمیشہ خداوند تیری سچے دل کے ساتھ تیری پیروی کروں گا. آئیے بیٹے اور بیٹیوں, بہنوں, بزرگوں, بچوں, خداوند کی تو اور دیکھنا شروع کریں, خداوند کی طرف بڑھنا شروع کریں, ایمان کے ساتھ قدم اٹھائیے. خدا دنیا کی بلندیوں پر آپ کو لے چلے گا, خدا جو ہے وہ اچھے مقاموں پر آپ کو لے چلے گا. آپ جہاں بھی بیٹھے ہیں, آپ اس کمرے کے اندر, اس گھر کے اندر گھٹن آپ کو ہو رہی ہے, آپ اگر آگے بڑھنا چاہتے ہیں لیکن آپ کو گھر کی فکریں ستا رہی ہیں, آپ کو ماحول کی فکریں ستا رہی ہے, دنیا کی فکریں ستا رہی ہیں, آپ کو پیچھے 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 لے جا رہی ہیں. اچھا وقت ہے ان سے آزادی پانے کا, اچھا وقت ہے آپ ان سے رہا ہو, اور خدا آپ کو رہا کرنا چاہتا ہے, خدا آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے, خدا آپ کی زندگی کے اندر جلالی کام کرنا چاہتا ہے. اس لیے تمام باتوں کو چھوڑیے اور خداوند کی طرف, ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو دیکھنا شروع کیجیے. ہاللیلویا, پریز کر. آسمانی خدا باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں, تو جو بلند و بالا ہے, تیری شفقت ابدی ہے, تیری وفا قائم ہے. خداوند تو ہزاروں پر فضل کرنے والا ہے, اپنے لوگوں کی تقصیروں کو بخشنے والا خداوند ہے. اے جلالی پاک خدا, اپنے بچوں پر رحم کر, فضل کر دے, ان کو دوبارہ بحال کر دے, زندگی کے اندر جلالی کام کر دے. اگر یہ پیچھے دیکھ رہے ہیں, پیچھے آ چکے ہیں کسی بھی سبب سے, خداوند دوبارہ بحال کر دے, دوبارہ خداوند ایسا موقع فراہم کر خداوند, تاکہ یہ تیری پیروی کر سکے اور ابدی زندگی کی کو حاصل کر سکے. خداوند رحم کر, جتنے بھی آپ پر موجود ہیں ایک ایک پر تیری سلامتی چاہتے ہیں, آپ برکت چاہتے ہیں. یسوع کے نام سے ان کے گھرانے پر, ان کی فیملیز پر, ان کے کاروبار پر, ان کے گھر کے ایک ایک فرد پر تیری سلامتی چاہتے ہیں. اے زندہ آسمانی خدا, ان کے بندنوں کو, جبوں کو توڑ خداوند, تاریکی کی ساری ناپاک قوتیں یسوع کے نام سے ہم کینسل کرتے ہیں. ہم روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے خداوند ان تمام ناپاک قوتوں کو, ان تمام سپرٹس کو یسوع کے نام سے ہم باندھ دیتے ہیں. خداوند آزاد ہو, خداوند تیرے بچے آزاد ہو, تیرا روح القدس ان کی زندگی کے اندر کام کرے. خداوند رحم کر, فضل کر, اور ان کے مٹھ خزانے ہمیشہ تیری برکات کے ساتھ لبریز رہے, تیرا ہاتھ, دینا ہاتھ ان کی طرف بڑا رہے. خداوند رحم کر, فضل کر, بیماریاں, تکلیفیں پاک خدا یسوع کے نام سے ان کے گھرانوں سے ختم ہو. آزاد ہو خداوند یسوع کے نام سے, روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے آزاد ہو, اور خداوند جکڑے آزاد ہو جائے, بندن یسوع کے نام سے کھل جائے. اے پاک خدا ذہن یسوع کے نام سے کھل جائے, اور پاک خدا دل یسوع کے نام سے کھل جائے. تیرے بچے مکمل طور پر آزاد ہو. خدا رحم کر, فضل کر دے. خدا ان کی زندگی کے اندر اپنے جلال کو تو ظاہر کر. اے پاک خدا ان کی زندگی کے اندر پاک خدا روح القدس کی نعمتوں کے ساتھ ان کو تو نواز دے. خدا اے خدا آسمانی, زمینی, خاندانی, مالی, معاشری, ملکی برکتوں کے ساتھ ان کو نواز خدا, تاکہ یہ سیر ہو اور تیری شکر گزاری کر سکے. آج کا کلام کا جو بیج بویا گیا ہے, یہ حضور, یہ لوگ خدا بلیسفل ہو سکے, اور خدا یہ 100 کا 100 گنا پھل لا سکے, اور تیری پیروی کرنا شروع کرے. خدا رحم کر, تیری خادمہ کے لیے تیرے حضور شکر گزاری کرتا ہوں. پاک خدا اس سے برقرار بلیس کر, اور قادر مطلق خدا ہمیں اس سے برقرار حکمت کے ساتھ, دنائی کے ساتھ, اپنے جلال کے ساتھ بھر دے, تاکہ ہم اسی طرح ہر روز تیری پیروی کرتے رہیں, اور خدا تیرے جلال کو ظاہر کرتے رہے. خدا اور پاک خدا ہماری مدد کر, رہنمائی فرما, اور خدا قدوس یسوع کے نام سے خدا ہم دعا کرتے ہیں بھائی عدیل کے لیے. یسوع کے نام سے خدا اپنے بیٹے کو چھونا شروع کر. خدا اے قادر مطلق خدا ان کی اہلیہ کے لیے یسوع کے نام سے دونوں پر تیرا فضل چاہتے ہیں, تیری رحمت کو چاہتے ہیں. اپنے بیٹے کو اے خدا قدوس یسوع کے نام سے بلیس کر. ان کی ساری فکریں, ٹینشنیں, بوجھ تو اپنے نام سے ختم کر. اس کی ساری راہوں کو ہموار کر, ماں باپ کے ساتھ, بہن بھائیوں کے ساتھ. خدا یسوع کے نام سے ان کے گھر کے اندر تیری بلیسنگ آئے. خدا کچن پر بلیسنگ آئے, مٹھ خزانوں پر بلیسنگ آئے. یسوع کے نام سے خدا گھر کے سارے افراد پر تیری بلیسنگ آئے. عدیل بھائی کے لیے, ان کی اہلیہ کے لیے تجھ سے سلامتی چاہتے ہیں, برکت چاہتے ہیں. ابراہم, اسحاق, یعقوب اور سارا جیسی برکتیں خدا تیرے بیٹے کے لیے تجھ سے مانگ لیتے ہیں. بھائی اکبر کے لیے تجھ سے
सलामती चाहते हैं, इनकी फैमिली के साथ हो, और तमाम बंधन जुए यीशु के नाम से खोल खुदावंद, और अपने बच्चों को ब्लेस कर, इनकी सारी ज़रूरियात को, दिल की आरज़ू को पूरा कर खुदा बाप, दिल की मुरादों को खुदावंद पूरा कर, इनकी अहलिया के साथ हो, बच्चों के साथ हो, और इनके घराने पर खुदावंद हमेशा तेरा फजल यीशु के नाम से हमेशा फजल ठहरा रहे। तारीकी की सारी नपाकूत इनके घर को छोड़े, बदनों को छोड़े, और तेरे लोग खुशहाल रहें। और खुदा तो अपने बच्चों को तो सहायता कर, हिफाजत कर, निगहबानी कर। यीशु मसीह के कादर जलाली फाते नाम से मांगते सभी कुछ पा लेते हैं। आमीन आमीन आमीन। अब सबों की सलामती हो, और हम शुक्रगुजारी करते हैं अपने खुदावंद के लिए जिसने आज फिर से हमें शेयर किया है, और हमने प्रस्तुत के वसीला से, दुआओं के वसीला से, खास करके खुदा के कलाम के वसीला से बरकत को हासिल किया है। ये खुदावंद का बड़ा फजल है, खुदा की मेहरबानी है, खुदा का बड़ा करम है हम पर। और खुदा कुदूस का शुक्र अदा करते हैं जो हर रोज़ हमारे साथ बोलता है, और जब खुदा बोलता है तो हमारे लिए फ़ायदा मंद है, हमारे लिए बाइस से बरकत है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और फिर कल हम खुदावंद के फजल से मिलेंगे। और फिर से मेरी तरफ से, मेरी अहलिया की तरफ से आप सबों की सलामती हो, और खुदा अपनी पनाह में आपको रखे। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का, अपने घराने का। और इस पेज को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और कल क्रिश्चियन टॉक पेज के ऊपर जब हम लाइव इबादत करेंगे तो कल खुदा की खादमा हमारे साथ मौजूद होंगी। वोशा रबीना कौसर जो है हमारे साथ मौजूद होंगी। आप ज़रूर बरकत का रिसीव करिएगा। और कल हम खुदा की खादमा के साथ मिलकर कलाम मुक़द्दस की गुफ्तगू में आगे बढ़ेंगे, और बरकत को हम हासिल करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू।